ایک मुरीद था जिसका काम था बाल कटिंग का, और वो बाल कटिंग करता था, बाल काटता था लोगों के। उसकी शादी हुई, शादी होने के बाद बीवी घर पे आई। कुछ सालों के बाद उसके यहाँ एक खुशी हुई, बेटा पैदा हुआ। बेटा 2-3 साल का जब हो गया तो उसको कोई उठा के ले गया, वो गुम हो गया। बीवी बहुत रो रही थी। उसकी बीवी ने कहा अपने शौहर से कि बात सुनो, तुम्हारे पीर साहब हैं, उनसे दुआ के लिए कहो, हो सकता है उनकी दुआ में वो असर हो कि वो अल्लाह की बारगाह में दुआ करें और हमारा बेटा हमें वापस मिल जाए। तो उसके शौहर ने कहा ठीक है, हम पीर साहब से दुआ के लिए कहेंगे। अब वो शौहर उसका घर से निकल गया, पीर साहब के यहाँ पहुँचा, कहा हुजूर हमारा बेटा गुम हो गया है, आप अल्लाह की बारगाह में दुआ करें कि वो वापस आ जाए, वो हमें वापस मिल जाए। तो अल्लाह के वली थे, वो पीर साहब थे, उन्होंने अल्लाह की बारगाह में हाथ उठाए और दुआ कर दी और उससे कहा जाओ, अल्लाह जब चाहेगा तो तुम्हारा बेटा घर पे आ जाएगा। उसने कहा ठीक है हुजूर। 1-2 साल हो गए, 3-4 साल गुजर गए, बेटा नहीं आया। फिर उसकी बीवी रोने लगी एक दिन और कहने लगी कि बेटा वापस नहीं आया, जाओ फिर पीर साहब के पास जाओ और दुआ कराओ, हो सकता है पीर साहब की वजह से हमारा बेटा वापस आ जाए। वो इंसान फिर पीर साहब के यहाँ गया और पीर साहब से कहा हुजूर हमारे बेटे के लिए दुआ कर दे, जाओ अल्लाह चाहेगा तो तुम्हारा बेटा घर पे वापस आ जाएगा। वो फिर चले आए। अभी 10-12 साल गुजर गए तो बेटा नहीं आया। फिर उसकी बीवी रोने लगी कि 10-12 साल गुजरने के बाद भी बेटा नहीं आया है, जाओ एक बार फिर जाओ पीर साहब से दुआ करा, हो सकता है वापस मिल जाए बेटा। अब वो शौहर जाता है और पीर साहब के घर जाने के बाद कहता है हुजूर बेटा वापस नहीं आया, 10-12 साल गुजर गए। तो पीर साहब ने फिर कहा कि जाओ अगर अल्लाह चाहेगा तो बेटा वापस आ जाएगा। 15-16 साल गुजर गए लेकिन बेटा वापस नहीं आया। जब बेटा वापस नहीं आया तो एक दिन वो रो रही थी और शौहर ने पूछा कि क्यों रो रही हो। तो वो एकदम शौहर पे चढ़ गई कि तुम बोलना मत, मैं क्यों रो रही हूँ। आज 18 साल हो गए हैं, तुम्हारा पीर रोज़ दुआ करता है लेकिन 18 साल के बाद भी बेटा घर पे नहीं आया। कैसा है तुम्हारा पीर? तुम्हारा पीर कोई पीर नहीं है, ढोंगी है, उसकी दुआ में तासीर नहीं है, उसकी दुआ में असर नहीं है। 18 साल हो गए, बेटा वापस नहीं आया है। कैसे दुआ करता है? कैसे पीरों के तुम मुरीद हो कि तुम्हारे पीर की दुआ में इतनी ताकत नहीं है कि एक गुमा हुआ बेटा वापस आ जाए? तुम्हारा पीर कोई पीर नहीं है, ढोंगी है। बीवी ने बहुत ज़्यादा डांट दिया। जब ज़्यादा डांट दिया तो मायूस हो गया, गमज़दा हो गया और वहीं उसी हालत में वो अपनी दुकान पे चला गया। बाल काट रहा था, बाल कटिंग कर रहा था। इतने में उसके पीर साहब आ गए। पीर साहब ने कहा बेटे हमारे बाल भी काट दो, और उन पीर साहब ने अपने सर के बाल मुड़ाना शुरू कर दिए। वो बाल मुड़ने लगा। जब आधा सर मुड़ चुका था उसकी आंख से आंसू आ गए। वही बात सोच के, वही बीवी ने जो कहा था कि तुम्हारा पीर पीर नहीं, ढोंगी है, 18 साल से दुआ कर रहा है, कबूल नहीं हुई, बेटा वापस नहीं मिला, बहुत ज़्यादा बुरा भला कहा। जब उसके आंसू निकले ना तो उसके आंसू वही जब बाल छिले हुए थे वहाँ पे गिरे तो पीर साहब ने ऊपर देखा, बेटा क्यों रो रहे हो, क्या बात है? तो उसने सारी बात बताई कि आज हमारी बीवी हम पर भड़क गई और बहुत ज़्यादा हमें सुनाई, फुला बात कह रही थी। पीर साहब ने कहा बेटा घबराने की कोई बात नहीं है, जाओ घर चले जाओ। उसने कहा हुजूर आपके बाल का नहीं, घर चले जाओ। अब वो घर जा रहा था, जैसे ही गाँव में पहुँचा, घर के करीब पहुँचा, लोग उस पर फूल बरसा रहे थे, लोग उसे मुबारकबाद पेश कर रहे थे कि मुबारक हो, मुबारक हो। अब वो सोच में पड़ गया क्या बात है, ये लोग हमें मुबारकबाद क्यों पेश कर रहे हैं, हमारे ऊपर फूल क्यों बरसा रहे हैं। जब घर के अंदर दाखिल होता है क्या देखता है, घर में 18 साल का जवान बेटा बैठा हुआ है। उसकी माँ उसे सीने से चिपटा के रो रही है। जैसे ही देखा बेटा वापस आ गया, सीने से चिपट गया, रोने लगा और कहा बेटा तू कहाँ चला गया था, कहाँ चला गया था? मोहब्बत माँ को भी होती है बेटे से, मोहब्बत भाइयों को भी होती है भाई से, मोहब्बत बहनों को भी होती है, लेकिन बाप को जो मोहब्बत होती है ना तो वो दिखाता नहीं है कि हमें भी इतनी मोहब्बत है। बाप दूर खड़ा देखता है बेटे को और खुशी महसूस करता है। माँ प्यार करती है, गले लगती है, भाई प्यार करते हैं, गले लगते हैं, बहन प्यार करती है, गले लगती है, लेकिन बाप दूर खड़ा देखता है। उसके दिल में छुपा हुआ प्यार कभी महसूस करना, वो बहुत प्यार करते हैं। दुनिया का हर बाप अपने बेटे से बहुत प्यार करने वाला होता है। दुनिया के हर वालिदैन अपने बच्चों से बहुत प्यार करते हैं। आज लोगों ने बना रखा, लोग समझते हैं कि बाप प्यार नहीं करते हैं, बाप की डांट में भी प्यार होता है।
ایسے ہی کسی کے باپ اپنے بچے کو ایسے ہی نہیں ڈانٹتے، ایسے ہی نہیں مارتے، اس کے پیچھے کچھ ریزن ہوتا ہے، کچھ غلطیاں ہوتی ہیں، وہ اپنے بچے کو سدھارنے کے لیے، اپنے بچے کو سمجھانے کے لیے انہیں مارتے ہیں، انہیں ڈانٹتے ہیں، تاکہ میرا بچہ آگے جا کے بگڑے نہ، آگے جا کے وہ ایک نیک انسان، اچھا انسان بنے۔ یہی وجہ ہوتی ہے۔ وہ باپ، وہ انسان اپنے بیٹے سے گلے لگتا ہے اور کہتا ہے بیٹا کہاں چلا گیا تھا؟ اتنے دن ہمیں چھوڑ کے، ہم لوگوں کو چھوڑ کے کہاں چلا گیا تھا؟ اور تو یہاں واپس کیسے آیا؟ 18 سال ہو گئے تجھے۔ اس کے بیٹے نے کہا بابا مجھے نہیں معلوم کہ میں یہاں کیسے آیا، لیکن مجھے کچھ لوگ پکڑ کے لے گئے تھے، میں ایک ڈھابے پہ تھا اور وہاں پہ کام کرواتے تھے مجھ سے، لیکن ابھی کچھ دیر پہلے ایک بزرگ آئے اور ان بزرگ نے مجھ سے روٹی مانگی، میں نے انہیں روٹی دی اور ان کی روٹی بلی لے کے بھاگ گئی۔ جو اللہ والے ہوتے ہیں نا، وہ رزق کو ضائع نہیں ہونے دیتے، وہ رزق کی قدر کرتے ہیں۔ آج انسان رزق کی قدر نہیں کرتا، شادی ہال میں چلا جائے کتنا کھانا برباد کرتا ہے، آپ نے خود دیکھا ہوگا اپنی نگاہوں سے، بہت زیادہ کھانا برباد کر دیتے ہیں، پھینک دیتے ہیں۔ اللہ والے رزق کی قدر کرتے ہیں۔ تو وہ لڑکا کہنے لگا بابا میں اس بلی کے پیچھے بھاگا، اور جیسے ہی بلی کے پیچھے بھاگا، بلی تو مجھے نظر نہیں آئی، میری ماں مجھے سامنے سے نظر آ گئی۔ بابا میرا گھر مجھے سامنے نظر آ گیا، جیسے ہی میں نے دروازہ کھولا نا، ماں مجھے نظر آ گئی اور میں اپنی ماں کے گلے سے لگ گیا۔ بابا بلی کو مجھے پتہ نہیں کہاں چلی گئی، لیکن مجھے میری ماں مل گئی، مجھے آپ مل گئے، میرا پورا پریوار مجھے مل گیا، میرے گاؤں والے مجھے مل گئے۔ بابا وہ کوئی ضرور اللہ کا نیک بندہ ہوگا، ابا وہ اللہ کا نیک بندہ ہوگا۔ اس انسان نے کہا بیٹا مجھے یہ بتاؤ وہ دکھنے میں کیسے تھے، انہیں پہچان سکتے ہو؟ تو اس لڑکے نے کہا بابا میں انہیں جانتا تو نہیں ہوں، لیکن اگر دیکھوں گا تو ضرور پہچان جاؤں گا، کیونکہ ان کے سر پہ آدھے بال مڑے ہوئے تھے۔ جب اس نے اتنا سنا کہ ان کے آدھے بال مڑے ہوئے تھے، دوڑتا ہوا گیا، اپنے پیر کے قدموں میں گر گیا، کہنے لگا حضور میری بیوی سے بہت بڑی غلطی ہو گئی، انہیں معاف کر دو۔ تو اللہ والوں کی دعاؤں میں بہت اثر ہوتا ہے۔ انسان آج صبر کرنا بھول گیا ہے، انسان کو صبر کرنا چاہیے۔ آج انسان صبر نہیں کرتا، بے صبرا ہو گیا ہے۔ اللہ اسے کتنی بھی نعمتوں سے نواز دے، انسان ناشکری پہ اترا ہوا ہے، انسان اللہ کی ناشکری کرتا ہے، اللہ کی کتنی نعمتیں کھاتا ہے، اللہ کا رزق کھاتا ہے، لیکن اللہ کی ناشکری کرتا ہے۔ آج اسے صبر نہیں رہا، بے صبرا ہو گیا، ناشکرا ہو گیا۔ آج بھی اللہ کی بارگاہ میں آ جاؤ، اللہ کی ٹھنڈی چھاؤں کے نیچے آ جاؤ اور اللہ کا شکر ادا کیا کرو۔ یہ اللہ نے ہمیں نعمتیں کم دی ہیں۔ جو انسان بہت زیادہ غریب ہے، حد سے زیادہ غریب ہے، ذرا دیکھیں کیا اس کی آنکھیں نہیں ہیں، کیا اس کے ہاتھ نہیں ہیں، کیا اس کے پیر نہیں ہیں؟ اسے بھی اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے۔ صرف دولت نہ ہونے کی وجہ سے، صرف شہرت نہ ہونے کی وجہ سے ہم اللہ کو بھول جائیں گے؟ نہیں، اللہ نے ہمیں بہت نعمتوں سے نوازا، ہمیں کچھ بھی نہیں، ہمارے پاس کچھ بھی نہ ہو، ہمارے پاس دولت بھی نہ ہو، شہرت بھی نہ ہو، ہمارے جسم کے اعضاء تو سلامت ہیں، ہماری آنکھیں تو دیکھتی ہیں، یہ کتنی بڑی نعمت ہے۔ جو اندھا ہے، جس کے پاس آنکھیں نہیں ہیں، اس سے پوچھو کہ ان آنکھوں کی قیمت کیا ہے، وہ تمہیں بتائے گا۔ جس کے پاس ہاتھ نہیں ہے، ان سے پوچھو ان ہاتھوں کی قیمت کیا ہے۔ جس کے پاس پاؤں نہیں ہے، ان سے پوچھو ان پاؤں کی قیمت کیا ہے، وہ تمہیں بتائیں گے۔ آج اللہ کا شکر ادا کرنے کی بجائے اس پر تانا کستے ہو کہ اللہ نے مجھے یہ نہیں دیا، وہ نہیں دیا۔ اللہ کا شکر ادا کیا کرو۔ جو انسان کھانا کھائے اور کھانا کھا کر اللہ کا شکر ادا کر دے، اتنا کہہ دے یا اللہ تیرا شکر، بندے نے کھانا بھی کھا لیا، پیٹ بھی بھر گیا، اور صرف اتنا کہہ دیا کہ یا اللہ تیرا شکر، اللہ تعالیٰ اسے 1 روزے کا ثواب عطا فرماتا ہے۔ ہاں، 1 روزے کا ثواب عطا فرماتا ہے۔ تو اللہ کا شکر ادا کرتے رہیں، ناشکری نہ کریں۔ اللہ نے ہمیں بہت نعمتوں سے نوازا ہے، ہم جتنا اللہ کا شکر ادا کریں ہمارے لیے کم ہے۔ جب اللہ کا شکر ادا کرو گے نا اور صبر سے کام کرو گے تو اللہ تمہیں بہت نوازے گا، تمہیں مال و دولت سے بھی نوازے گا، عزت و شہرت سے بھی نوازے گا۔ اللہ کی بارگاہ میں دعا ہے اللہ ہمیں نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔